बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज हमारे पास रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर, बल्कि ये कहना गलत नहीं होगा कि सारे पाकिस्तान के एक खूबसूरत डांसर हीर मौजूद है। और ये वो हीर है, जब ये स्टेज पर आती है तो जितनी भी सामने तमाशाई होते हैं उसमें बहुत ज़्यादा शोर शुरू हो जाता है, यानी खुश हो जाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको एक तो हुस्न से नवाजा है, इसके अलावा उसकी डांस परफॉर्मेंस इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त है कि हम आपको दिखाएंगे भी, और शायद आपने इसको देखा भी होगा। तो हीर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हो? ये जी दिखता। अल्लाह। अच्छा हीर, ये आप तो जाना पहचाना चेहरा है, जी जी। ठीक है, आपने रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर हर जगह पे काम किया है, लेकिन आज हम आपसे कुछ खुसूसी और पर्सनल सवाल करेंगे। जी जी जरूर। क्योंकि बहुत से लोगों को ये ख्वाहिश होती है कि यार ये जो डांसर है ये कहाँ से उसका ताल्लुक है, ये क्या करती है क्या नहीं। तो इसी इंटरव्यू की वजह से हम लोगों को वो मालूमात देते हैं कि किसी को पता भी नहीं होता। जी जी ऐसे ही। तो सबसे पहले तो हम ये सवाल आपसे करेंगे जी जी। कि इस फील्ड में आपको आना कैसे हुआ? इस फील्ड में आना कैसे हुआ जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस फील्ड में क्या, सिस्टर है मेरी एनी बुहारी है, माशाल्लाह से बहुत काम किया उन्होंने, काफ़ी अच्छी आर्टिस्ट हैं, बहुत ज़्यादा उन्होंने काम किया। उमर शरीफ साहब के साथ, बड़े बड़े स्टारों के साथ उन्होंने काम किया। मैं उनके साथ जाती होती थी, आने जाने में देखने में अच्छा लगता है। ग्लैमर किसको नहीं अच्छा लगता, आपको पता है ये चीज़ तो वैसे ही माशाल्लाह से। और आप गुड लुकिंग हो, स्मार्ट हो, आपको बोलना भी आता हो, आपके अंदर कुछ हो ना, फिर आप बैठते नहीं है, फिर आप बैठ सकते ही नहीं है। अगर आपके अंदर कुछ है कि जो भी हो जाए, जितनी भी मुखालफत हो जाए, मतलब मुझे शौक था और क्रेज था बहुत ज़्यादा कि मैं कितनी कितनी टेंस भी हो जाती हूँ शूट पे ये वो, लेकिन मेरा शौक है तो है, बस मैंने इस वजह से ये करना है। और फिर शौक के साथ एक चीज़ आपकी ज़रूरत भी बन जाए, जिससे आपका घर भी चल रहा हो, तो दोनों काम एक ही जगह पे हो जाए, तो मेरे ख्याल में वैसे गुड लक है ये आपकी। अच्छा, ये मतलब शौक के साथ साथ जरूरत भी है, यानी कुछ लोग मुकम्मल सिर्फ शौक से आते हैं, कुछ लोगों की जरूरत भी चलते, मतलब जरूरत होती है तो घर भी चलाना होता है, मतलब तो दोनों सिस्टम के लिए आप ये करते हैं। सर जरूरत किसकी नहीं होती, जरूरत सबसे पहले होती है, और शौक हमारे अंदर किस चीज का शौक नहीं होता। मतलब हमें तो आसमान पे, चांद पे जाने का भी शौक है, लेकिन वो पॉसिबल नहीं है ना। तो जरूरी बस ये शौक है कि इससे घर भी जब चलता है और शौक भी पूरा हो जाता है, दोनों काम आपके एक ही जगह पे हो जाते हैं, तो फिर आप सेटिस्फेक्शन हो जाती है आपको। लेकिन मेरे ख्याल में अब ज्यादा लोग ना अगर कहेंगे खाली शौक है, तो वो मैं मानूंगी वो गलत है, वो सब झूठ होगा, फेक होगा। जरूरतें इंसान को सब कुछ करवाती हैं। स्टार्टिंग में मुझे शौक था, मैं अपने पास से भी पैसे लगा के काम करती थी, लेकिन अब क्या है कि अब जैसे टाइम चल रहा है, आपको पता है जितने क्राइसिस है, मुल्क के क्या हालात है, और हर बंदा इतना परेशान है, तो अब मेरे ख्याल में जरूरत ज्यादा है। अच्छा ये बताए कि आपने मतलब अपने लिए कोई कोरियोग्राफर यानी कोई उस्ताद रखा था, या खुद शौक था, खुद सीखा है, या आप जो आपकी जो बहन है जो माशाल्लाह एनी बहुत खूबसूरत अच्छी डांसर जी भी जी है, माशाल्लाह। तो कुछ उनसे सीखा है या मतलब कोई उस्ताद रखा है आपने? जी सही साहब, वही आपको बताया कि उनके साथ आना जाना था। आने जाने में कभी कभार होता था कि दिल करता था कि छोटा मोटा वो मैं उसको कहती थी, वो मुझे करवा देती थी काम। फिर वो करते करते एक्चुअली हुआ क्या है कि मैंने कभी भी मतलब एक ही लगातार काम नहीं किया। मैं बीच में करती रही, छोड़ती रही, फिर शादी हो गई, बेटी हो गई, बीच में फिर छोड़ दिया, फिर कर लिया, ये रहा मेरा। तो उनको देख देख के शौक तो बहुत ज्यादा था। और दूसरा ये कि जब वो आती जाती थी उनके साथ आने जाने में फिर वो देख देख के इंसान, आपको पता है माइंड इंसान का तेज हो, तो जो आर्टिस्ट होता है ना वो फौरन से पिक करता है चीजों को, ठीक है। तो कोरियोग्राफर कुछ भी नहीं था, ऐसा है ही कुछ नहीं है। मुझे ना किसी ने सिखाया है। अगर मैंने डांस भी किया है तो मैंने खुद से किया है, मैंने मोबाइलों में देख देख के, वीडियोस देख देख के, मैंने अपने आप को खुद ही घर में अपने आप को प्रैक्टिस। अच्छा नाजरीन, मैं इसका बात करता हूँ, असल मसला इसका ये भी है कि ये सिर्फ डांसर ही नहीं, माशाल्लाह अगर ये किसी भी हाल में या किसी भी थिएटर में ये निकलती है तो माशाल्लाह इनकी आवाज इतनी ज्यादा हैवी है कि यार सारे लोगों को से आते हैं कि ना पूछे। अच्छा ये मैंने बहुत से लड़कियों को देखा है कि जब वो बाहर जाती है मतलब इस फील्ड में, तो वो मुख्तलिफ किस्म के मतलब कपड़े जबरदस्त, उसको देख तो आप कहेंगे यार ये बहुत जबरदस्त लड़की है, अमीर लड़की है। जब आप उनके घर का विजिट करते हैं तो उनके घर का हाल इतना ज्यादा बुरा होता है कि वो अपने घर पे ध्यान भी नहीं देता, मतलब सिर्फ अपने आप पे। लेकिन माशाल्लाह आपका घर जिस तरह आपने अपने घर को रखा है, अपने बच्ची को रखा है, अपने आप को रखा है, तो ये शौक भी है जिस तरह आपने ये चीजें अपने घर में रखे हैं, या हर किस्म की चीज आपने अपने घर में मतलब बाकायदा रखे हैं। तो क्या ये आपका शौक है या वैसी चलो जी नहीं मैं दुनिया को दिखाना चाहती हूँ कि नहीं यार सब कुछ मेरे पास है?
नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, दुनिया को क्या दिखाना, दुनिया तो चीज ही ऐसी है, जितना भी दिखाते हैं उनको फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मुझे माशाल्लाह से मैं पूरी प्रॉपर घरेलू हूँ, मतलब मैं फील्ड में काम करने के बावजूद भी मैं घर को ज्यादा अहमियत देती हूँ। मैंने आपको कहा ना कि मैं अगर लग के लगातार कंटिन्यू काम कर रही होती तो पता नहीं घर मेरा भी ऐसा ही होता, कोई पुराना फटा हुआ होता। लेकिन मैंने अपने आप को बड़ा फिट रखा होता, गाड़ियां भी होती, नौकर चाकर भी होते। कुछ लोग होते हैं ना इन चीजों पे जब पड़ जाते हैं ना तो वो उनके अंदर से मतलब लेडीज की बात करते हैं ना कि लेडीज के अंदर वो चीज खत्म हो जाती है कि घर को संभालना है, घर को कैसे देखना है, बच्चों को कैसे देखना है, वो उसके अंदर से घरेलूपन खत्म हो जाता है शोबीस की लड़की के। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि मैं काम भी करती हूँ, मैं घर को भी देखती हूँ, मैंने अपनी बेटी को पढ़ा भी रही हूँ, मैं रात को लेट नाइट वापस आती हूँ, फिर मैं उसको बेटे स्कूल भी भेजती हूँ, साथ उसको ट्यूशन भी जारी है, मतलब उसकी पढ़ाई ना खराब हो, उसको भी देखती हूँ घर को। लेकिन मैनेज करती हूँ बड़ी मुश्किल से, कभी कभी थक जाती हूँ, लेकिन मैं कहती हूँ कि सारी चीजें ठीक रहे, परफेक्ट रहे, मुझे अच्छा लगता है। ठीक है, ये नहीं कि मैं अगर अपने आप को देख रही हूँ, बेटी मेरी खराब हो रही है, घर भी मेरा खराब हो रहा है, तो मैंने पैसे कमा कमा के उस पैसे का मैंने क्या करना है, तो थोड़े कमा लें लेकिन सुकून से, लेकिन रात को सुकून से सोए तो सही ना। और अल्लाह का शुक्र है सैयद साहब को मुझसे ये गिला रहता है कि आप बहुत सोती हो, क्योंकि मैं फ्रेश रहती हूँ इसलिए मैं ज्यादा सोती हूँ। अच्छा ये राज क्या है, पहले आप थोड़ी सी मतलब आपके जो वजन था थोड़ा सा बढ़ गया था, अभी आप दोबारा से स्मार्ट हो गए, तो आप कुछ इसके लिए कोई खास वर्जिश करती है, जिम पे जाती है या कोई और वजह? नहीं, जिम नहीं करना, यही तो बात है ना कि घर में आपने मुझे जैसे पहले सवाल किया था कि कोरियोग्राफर पे रखा हुआ है, और मैं आपको सही बता रही हूँ कि इस फील्ड में आने के इससे पहले लड़कियों ने 6 लड़के रखे होते हैं जिनसे रात को वो गाने तैयार करती हैं, दूसरे दिन परफॉर्म करती हैं और फिर डस्ट अपना देती हैं। तो मैंने ये मोबाइलों में देख देख के घर पे मेरा ये होता है कि फ्री टाइम जब होता है मैं गाने लगा लेती हूँ और उसके बाद मैं शुरू हो जाती हूँ, डांस करती रहती हूँ। मुझे बॉडी में पसीना आता है, वेट कम हुआ, पहले मेरा बहुत वेट था स्टार्टिंग में, जब मैंने कैमरे से स्टार्ट किया था, आर्ट्स काउंसिल से शुरू किया था, उसके बाद टेली फिल्म ये वो छोटी मोटी, तो कैमरे में मैं मोटी आंटी लगती थी। तो फिर आपने तो देखा था स्टार्ट मेरा सैयद साहब के साथ ही था, इसलिए ये मुझे बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। तो उसके बाद जब फिर मैंने अपना वेट कम किया, मैंने कहा ये वेट कम करो, फिर मैंने 1 साल का गैप ले लिया था, फिर मैं घर बैठ गई थी, फिर मैंने अपना वेट कम किया, उसके बाद मैंने अब दोबारा से स्टार्ट किया। वेट कम होगा तो फिर आपको पता है कुछ तभी अच्छा लगता है। अच्छा हीर, हम अक्सर जो लाइव शो देते हैं डांस में, तो कुछ लड़कियां इस तरह होती है कि म्यूजिक उधर जाती है, इसका स्टेप इधर जाती है, लेकिन माशाल्लाह आपने जो स्टेप सीखे हैं, जिस तरह आप डांस करते हैं, तो ये जो स्टेप है आपके अपने हैं या आपने किसी से, मतलब कुछ ना कुछ लोग इस तरह होते हैं कि फलाना हीरोइन मेरी बेस्ट है और ये जो स्टेप है मुझे उसकी पसंद आई है, ये मैं अपनाऊंगा, तो आपकी ऐसी बहुत से स्टेप हैं जो कि माशाल्लाह बहुत ज्यादा खूबसूरत है, तो वो आपने किसी से सीखे हैं, वो स्टेप भी आपने अपने आप तुमने खुद बनाए हैं? सर वही आपको कह रही हूँ ना कि जब घर में बंदा फ्री टाइम पे मैं प्रैक्टिस करती रहती हूँ, देखती रहती हूँ, और माशाल्लाह से आप तो छोटी छोटी बच्चियों को आप देख लें, वीडियोस देख लें, वो ऐसे स्टेप करती है कि बंदा देख के परेशान हो जाता है। ध्यान इंसान अंदर से आर्टिस्ट होता है ना, जब तो एक चीज सब वो कैच करना शुरू कर देता है, वो चीजें उसके पास ना भी हो तो वो खींच के अपनी तरफ ले आता है, जैसे मैग्नेट होता है ना, तो इस तरह की आर्टिस्ट के अंदर भी नई से नई चीज आती रहती है। और मुझे बहुत शौक है नया से नया कुछ करने को, मैं मतलब आगे पीछे शूट पे भी जाती हूँ तो मैं खुद से अपना करेक्टर होता है, कुछ भी होता है वो मैं खुद से तैयार कर लेती हूँ, खुद से बोल भी जाती हूँ, मतलब डायलॉग्स भी काफी सारे ऐसे हैं कि मैं खुद तैयार करती हूँ, लोग खुश होते हैं, मैं टेक नहीं करवाती हूँ, फौरन से अपना काम किया, ठक ठक जल्दी किया, वो आगे, क्योंकि मुझे शौक है और मैं कहती हूँ कि मैं इज्जत से काम करती रहूँ तो अच्छा है। मुझे मतलब घर बैठना बहुत टेंस करता है। अच्छा, जो मतलब आप जैसे घरेलू लड़की, क्योंकि जरूरी नहीं है कि बहुत से लोग ये समझते हैं कि नहीं जो थिएटर में डांस करते हैं या जो डांसर लड़कियां होती है वो गलत होती है, लेकिन बहरहाल आपका सारा करियर हमारे सामने है, तो क्या ख्याल है कि इस जो फील्ड में जो लड़कियां आती हैं आपकी जहन में, मिसाल के तौर पर अभी आपकी बेटी है या आपकी कोई बहन होगी, तो आप इनको ये मशवरा देंगे कि नहीं बस यहाँ तक हो गया, इसमें दोबारा आपने नहीं आना, या इनको ये मशवरा देंगे कि नहीं आपने सीखना है, आना है? ये आपने अच्छी बात की है। मैं अपनी मैं अब काम कर रही हूँ ना, लेकिन उसके बावजूद मैं अपनी बेटी से भी काम करवाती हूँ, मतलब मैं कहीं आगे पीछे शूट पे आपके साथ काफी जाते भी हैं, ठीक है ना, तो मैं बेटी को कहती हूँ कि अब आपके पास इतने मौके हैं, इतने ज्यादा, हमारे दौर में क्या था कि नहीं था, सोशल मीडिया नहीं था, मोबाइल, यूट्यूब, फेसबुक, ऐसा वैसा जो भी था हमसे दूर था, या फिर हमारे पास मोबाइल भी नहीं थे, इतने हमारे हालात नहीं होते थे। 15-20 साल पहले की अब बात करते हैं तो इतनी अवेयरनेस नहीं थी जितनी आजकल के बच्चों में है। तो मैं अगर मशवरा दूंगी कि काम करें तो आप अच्छा काम भी कर सकते हैं, मतलब आप पे जबरदस्ती नहीं है किसी किस्म की कि आपने ये करना है। मैं थिएटर में काम करती हूँ, वहाँ भी काम करके घर आ जाती हूँ, मैं टीवी में भी काम करती हूँ, तो मैं काम करती हूँ, सारा कुछ करती हूँ। मसला ये है कि आजकल के बच्चों के पास बहुत कुछ है,
میرے کہنے کا مطلب ہے کہ آپ ان کو موبائل دے دیں, ٹھیک ہے, آپ ان کو کہیں اپنا ایک چینل بنا لیں, چینل بنا کے آپ ویڈیوز بنا کے جو آپ کھیلتے ہو کودتے ہو جو بھی کرتے ہو, میں ہزاروں ویڈیو دیکھتی ہوں یوٹیوب پہ, کسی کام کی نہیں ہوتی ہیں, اس کے باوجود لوگ ان کو دیکھ رہے ہیں, وہ چل رہا ہے ان کا سرکل, ان کو پیسے مل رہے ہیں, ان کا سرکل چل رہا ہے. اور کام کرنے کا تو میں ضرور کہوں گی کہ عورتوں کو کام کرنا چاہیے, عورتوں کو کبھی بھی بیٹھنا نہیں چاہیے, کبھی بھی نہیں بیٹھنا چاہیے. کیوں؟ جب پریشانی آتی ہے, کرائسس آتی ہے, میری لائف میں بہت سارے مسئلے مسائل آئے ہیں اور میں بالکل اکیلی ہو گئی, اور جب میں اگر کام کرنے والی لیڈی اس لیے کہوں گی کہ کام کریں گی تو اعتماد آئے گا ان کے اندر, وہ کسی سے ڈریں گی نہیں, نہ وہ کسی سے پریشان ہوں گی, ٹھیک ہے. اگر وہ کسی سے ڈریں گی تو لوگ ان کا استعمال کریں گے, لوگ ان کا بیڑا گرکی کریں گے, ٹھیک ہے. تو میں تو اپنی بیٹی کو یہی کہوں گی کہ بیٹا آپ کام کرو تاکہ آپ کے اندر وہ چیز ہو کہ آپ کسی سے ڈرو نہ, آپ کو کوئی پریشانی ہو. تو کہ نہ مجھے میک اپ کا پتا, نہ مجھے ڈریسنگ کا پتا, نہ مجھے پتا ہے کہ ڈریسنگ کیسے کی جاتی ہے, کیسے کیا کیا جاتا ہے, بات کیسے کی جاتی ہے. میں لڑکیوں کو دیکھوں, میں سائڈ پہ جا کے رونا شروع کر دوں, مجھے پتا نہیں تھا اس چیز کا. اب میری بیٹی ہے, میں اس کو کہتی ہوں کہ تم نے اگر کام شروع کرنا ہے صحیح طرح سے اپنی ایجوکیشن پوری کرو, اس کے بعد تم کام کرو, میں تمہارے ساتھ ہوں, ٹھیک ہے نا. مجھے تو کسی نے کچھ نہیں بتایا, پھر دیکھ دیکھ کے ادھر ادھر کر کے میں نے تھوڑا تھوڑا کر کے, جیسے کرتے ہیں نا چوری کرتے ہیں, تھوڑا تھوڑا کر کے وہ کر کے اپنا دماغ لگا کے تو میں نے کام کیا اکیلے جا کے. بہت ٹینس ہوتی تھی, کوئی پاس نہیں ہوتا تھا, میرے ساتھ کوئی ہیلپ کرنے والا نہیں ہوتا تھا. لڑکیوں نے 4 لڑکے بھی رکھے ہوتے ہیں کام کے لیے, یہ وہ آگے پیچھے, میں اکیلی جاتی تھی باولپور, ملتان, کہیں بھی, شیخو پور, آگے پیچھے جتنا بھی کام کیا اکیلے جانا, اکیلے ہی کام کیا, اکیلے ہی واپس آتی تھی. پریشان ہو جاتی تھی کبھی کبھی, گاڑیاں لینا پکڑنا چھوڑنا, یہ وہ لٹر پٹر, لیکن یہ کہ شوق ہے, ٹھیک ہے, عزت سے کیا ہے. اگر چاہتی تو شارٹ کٹ لیتی تو بہت کچھ ہو سکتا تھا لائف میں, اتنا کچھ ملتا, لیکن اچھا نہیں. یہ جو آپ نے کہا یعنی باولپور, لاہور, کہیں بھی جاؤ, تو حقیقت میں اگر ان جیسی لڑکیوں کی آپ کہانیاں سنیں, بہت سی ایسی لڑکیاں ہم نے دیکھی ہیں جو حقیقت میں اس کی کہانیوں میں بہت زیادہ درد بھی ہوتا ہے, چاہے وہ عشق کے لحاظ سے ہو, چاہے وہ خاندانی ہو, لیکن جتنی بھی ہم نے لڑکیوں کا انٹرویو کیا ہے, حقیقت میں اس کی کہانیاں بہت زیادہ تلخ ہوتی ہیں. تو کیا صرف یہ واقعات صرف ان جیسی لڑکیوں کے ساتھ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ یا تو خاندان کی وجہ سے, ماحول کی وجہ سے, اصل وجہ کیا ہے کہ سارے مسائل ان لڑکوں کے پیچھے کیوں لگ جاتے ہیں؟ سر آپ کسی کو پیچھے نہ لگائے تو کوئی پیچھے نہیں لگے گا. نہیں, یہ مسئلہ کہ جتنے بھی ہم نے لوگوں کے انٹرویو کی, یعنی لڑکیوں کے جو ڈانسر ہے یا ایکٹریس ہیں, ان کی زندگیوں میں بہت سے اتار چڑھاؤ بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو کیا ان میں ان کی اپنی بھی کوئی مطلب خطا ہوتی ہے, یا صرف عوام کا یا لوگوں کا صرف قصوردار ہوتے ہیں؟ قصوردار آج اب اگر بات کی جائے, اب بہت حالات خراب ہو گئے ہیں. شوبز کے تو حالات بہت خراب ہو گئے ہیں, کچھ لڑکیوں نے کر دیے, کچھ بندوں نے کر دیے, کسی نے کیا کر دیا, لیکن سرکل چل رہا ہے سب کا. لیکن زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ گاؤں دیہاتوں سے آئی ہوتی لڑکیاں ہوتی ہیں اکثر, آگے پیچھے سے یہ وہ, تو پیچھے دیکھیں مسئلے مسائل ہوتے ہیں تو کوئی گھر سے نکلتا ہے, ٹھیک ہے. کسی کا پورا خاندان ہوتا ہے, 6 بہن بھائی ہوتے ہیں, ماں باپ ہوتے ہیں, ٹینشنیں ہوتی ہیں, گھر کمانے والا کوئی نہیں ہوتا, باہر نکلتی ہیں, لوگوں کو فیس کرتی ہیں, پھر پریشانیاں تو وہ اپنے پر برداشت کرتی ہیں. میں عورت کو سلام کرتی ہوں اس بات پہ, عورت بہت زیادہ اسٹرگل کرتی ہے اپنے گھر کے لیے. میں اس لیے تھوڑی دکھی ہو جاتی ہوں سعید صاحب, یہ ریئل بات کر رہی ہوں, اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی ڈرامہ نہیں ہے, یہ میں آپ کو صحیح کہہ رہی ہوں. میں عورت ہوں نا, میں گھر سے نکلتی ہوں, میں بڑا کچھ فیس کرنا پڑتا ہے مجھے لوگوں کی گندی نظریں بھی برداشت کرنی پڑتی ہیں, مجھے ان کی باتیں بھی سننی پڑتی ہیں. مطلب دیکھیں, آپ ایک وے کے ہے ہی نہیں ہے, اس کے باوجود آپ جا کے لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں 6 گھنٹے 8 گھنٹے, آپ کسی کی تلخ بات بھی سنتے ہوں گے, کسی کا کیا عورت بہت برداشت کرتی ہے. عورت گھر آتی ہے, پھر گھر کو بھی دیکھتی ہے, عورت دو کام کرتی ہے, تو عورت پھر مہان ہوئی نا. اچھا, ایک بہت اہم سوال کہ جتنی بھی اس پیڑ میں لڑکیوں کی شادی ہو جاتی ہے, تو لوگوں کا خیال ہوتا ہے کہ یار اس کے جو ہسبینڈ ہوتے ہیں یا اس کے جو گھر والے ہوتے ہیں, وہ سارا انحصار پھر اسی پہ چھوڑ دیتے ہیں. مطلب یہ اس پیڑ میں یہ بات ایک بہت عام ہے. یعنی کہنے کا سارا مقصد یہ ہے, اگر کسی لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے تو وہی بندہ پھر اس کے اخراجات پہ یا اس کی کمائی پہ مطلب انحصار کرتا ہے. تو کیا اس میں کوئی سچائی بھی ہے یا نہیں ہے؟ سر میں نے آپ کو کہا نا, عورت نے ہمیشہ سے اسٹرگل کی ہے. نہیں, خاص کر اس فیلڈ سے. اس فیلڈ کی لڑکی جب شادی کر کے جاتی ہے, اس کی مائنڈ میں ہوتا ہے کہ میں شادی کروں گی تو جیسی میں لائف جی رہی ہوں, شوبز چیز ہی ایسی ہے, صبح وہ ڈریس ہوتا ہے, شام کو وہ ڈریس ہوتا ہے, ڈریس کی کوئی قیمت ہی نہیں ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ نارمل عورت کو 500 کا سوٹ لے کے دے دیں گے, وہ خوش ہو جائے گی. شوبز کیا ہے کہ شوبز میں ایک بندہ آسمان پہ ہوتا ہے. جب وہ شادی کر کے جاتی ہے تو وہ بندہ جو ہوتا ہے وہ اس کے مائنڈ کا نہیں ہوتا, وہ اس کو کہتا ہے کہ نارمل لائف جیو, تم اپنے آپ کو تم بچت کرو, یا اس طرح کے بہت سارے کیسز میں نے دیکھے ہیں. وہ اپنا مائنڈ اپنا بنا نہیں سکتی, وہ دوبارہ سے اس چیز میں لگ جاتی ہے. اس میں کیا ہوتا ہے, اس میں ایک اور نئی چیز ایڈ ہو جاتی ہے. ایک پہلے فیملی کو سپورٹ کرتی ہے, پھر جب شادی کر لیتی ہے, ہسبینڈ نہیں کچھ کر پاتا, وہ پھر اسی جگہ آ جاتی ہے,
پھر وہ اپنے ہسبینڈ کو بھی بیچ میں ایڈ کر لیتی ہے، پھر ایک فرد اور بڑھ جاتا ہے اس کی لائف میں جس کے لیے وہ پھر اسٹرگل کرتی ہے، پھر وہ اسٹرگل ہی کرتی رہتی ہے. ایک عورت 10 بندوں کو پال رہی ہے آج کل، میں نے دیکھا ہے خود سے، ٹھیک ہے. تو ایک بندہ 2 عورتیں بھی نہیں سنبھال سکتا، 2 بچے بھی نہیں سنبھال سکتا. یہ آپ خود اس فیلڈ میں کام کرتے ہیں، اس فیلڈ کی عورتیں تو بہت کچھ برداشت کرتی ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ بہت سے سیاستدان مطلب چاہے وزیر ہو، ایم پی اے ہو، جتنی بھی ہو یا بیوروکریٹس ہو، وہ آپ جیسے اگر اسٹیج ڈانسر ہو، خوبصورت ہو، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس کا پیچھا چھوڑ دیں. تو حقیقت میں یہ بتایا کہ آپ کے ساتھ بھی کوئی سیاسی بندے نے یا کسی ایسے مطلب بڑے آدمی نے رابطے رکھے ہیں یا نہیں رکھے، یا اس طرح کوئی واقعہ؟ نہیں سید صاحب، بالکل بھی نہیں. اس لیول تک تو ہم جاتے ہی نہیں ہیں. میں نے آپ کو کہا نا کہ میں کوئی میری طرف بڑھتا بھی ہے تو میں پہلے سے روک دیتی ہوں. مطلب آپ اگر کسی کو مڑ کے جواب ہی نہیں دیں گے تو دنیا تو آج کل ایسی ہے کہ کوئی پھر پیچھے نہیں آتا. اور پیچھے میں نے بتایا نا میں میرڈ ہوں، بچی ہے میری، میں اس طرح کی چیزیں افورڈ نہیں کر سکتی. نہیں تو میرا بھی دل کرتا ہے سب کچھ کرنے کو. میں کہوں کہ ٹھیک ہے میں بھی گاڑیوں میں گھوموں، بڑے بڑے بنگلے ہوں، نوکر چاکر ہوں، کھانا پینا ہو. اچھا آرام کس کو نہیں اچھا لگتا مجھے بتائیں؟ آرام والی لائف کس کو نہیں اچھی لگتی؟ میں بھاگ دوڑ کر کے جب تھک جاتی ہوں تو میرے بھی مائنڈ میں 100 باتیں آتی ہیں، لیکن پھر میں کہتی ہوں نہیں، فیملی ہے، ٹینشنیں پریشانیاں بڑھ جاتی ہیں. اور آپ نے دیکھا ہے سعید صاحب، اس طرح کی لڑکیاں جب بہت زیادہ مسئلے مسائلوں میں پڑتی ہیں، ان شوقوں میں پڑتی ہیں، تو اینڈ میں کیا ہوتا ہے، ماری جاتی ہیں. اور بہت ساری مجھے دکھ ہوتا ہے اسی بات پہ کہ اتنا ٹیلنٹ ہونے کے بعد بھی یہ 4 سال کے، لیکن یہ 2 جس سال طرح آپ نے زبردست بات کی کہ بہت سے لڑکیاں قتل بھی ہوئی ہیں اپنی غلطیوں کی وجہ سے، لیکن اصل میں کچھ لڑکیاں خود اپنے آپ سے بھی غلطی کر دیتے ہیں. لوگوں سے مطلب 2 مہینے کے لیے ایک پیار، تو 3 مہینوں کے لیے دوسرا تیسرا پیار. تو کیا آپ بھی یہ صحیح بتائیں یہ اس بات پہ آپ کہ شادی کے بعد تو خیر پیار تو ہوتا رہتا ہے، یہ تو خیر غلط بات ہے. کبھی آپ کی زندگی میں بھی یا اس پیڑ میں بھی کوئی ایسا بندہ دوسرا آیا ہے کہ نہیں یار، جس طرح کوئی سامنے کوئی بندہ ہو، یہ بندہ مجھے اچھا لگا ہے، چاہے ڈائریکٹر ہو، پروڈیوسر ہو یا کوئی عام بندہ ہو، کوئی نہ کوئی بندہ اس طرح آپ کی زندگی میں شادی کے بعد بھی کوئی آیا ہے یا نہیں؟ یہ نہیں ضروری نہیں کہ آپ اس کے ساتھ مطلب تعلق رکھیں، پسند کی بات ہوتی ہے. تو کوئی ایسا واقعہ؟ نہیں کبھی بھی نہیں، ایسا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. میں نے کہا کہ جن سے پیار ہوا، جس سے اسے شادی کر لی، دوسرا نہیں. ایسا مطلب یہ بڑا مشکل سین ہے سعید صاحب. یہ میں نہیں مطلب انسپائر نہیں ہوتی کسی سے بھی. نہیں، جتنے بھی آج کل میں دیکھتا ہوں نا، تو ٹک ٹاک میں جتنے بھی لڑکیوں کو میں دیکھتا ہوں، یقین کرے کہ انہوں نے ٹک ٹاک کو اپنے لیے کمائی کا ایک وسیلہ بنایا ہے. یہ نہیں کہ اسی ٹک ٹاک پہ ان کو پیسے ملتے ہیں، اسی ٹک ٹاک کے ذریعے سے اپنے چہرے کو لوگوں کو دکھاتے ہیں، پھر انسٹاگرام میں اپنا نمبر ڈالتے ہیں، پھر انسٹاگرام میں لوگ ان سے رابطے کرتے ہیں. لیکن جب میں آپ سے کیوں متاثر ہوں، اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ آپ اتنی خوبصورت بھی ہے، ایک خوبصورت ڈانسر بھی ہے، آپ ایکٹرس بھی ہے زبردست. اس کے باوجود بھی اگر میں ماشاءاللہ آپ کے گھر میں تو سب کچھ موجود ہیں، لیکن جس طرح آپ ایک بڑی ہیروئن ہیں، بڑے ایکٹریس ہیں، اسی طرح آپ کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں. تو اس کا مطلب یہ ثبوت بھی موجود ہے ناظرین کہ جوہیر نے پہلی آپ کو ایک بات بتائی تھی، اگر آپ شارٹ کٹ استعمال کرتے ہیں تو کر سکتے ہیں. لیکن جو میرا خاندان ہے، جو میرے پاس جتنے بھی والدین بھائی بہن ہیں، ہم ان قبیلے سے تعلق نہیں رکھتے. اچھا یہ مین مثال کے طور پر کوئی بھی نئی لڑکی آنا چاہے تو آپ ان کو کیا مشورہ دیں گے کہ کن لوگوں سے بچے؟ کیونکہ اس فیلڈ میں تو آپ کو پتہ ہے ہر قسم کی بیڑیاں بھی ہوتے ہیں، اور جتنے بھی ڈائریکٹرز ہیں، پروڈیوسرز ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ پہلے اس کی ایک ڈیمانڈ ہوتی ہے، ڈیمانڈ کے بعد اس کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے. تو کوئی نئی لڑکی اگر کوئی آنا چاہے تو ان کے لیے آپ کے ذہن میں کیا مشورہ ہے؟ سر مشورہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں کسی کو کیا مشورہ دوں، ماشاءاللہ سے بچیاں اتنی تیز ہیں آج کل کی، بہت زیادہ. آپ بھی باہر گھومتے پھرتے ہیں آج کل، وہی بتایا نا کہ سوشل میڈیا کا دور ہے، موبائلوں نے تو لڑکیوں کو اتنا فاسٹ کر دیا ہے. 11-12 سال کی لڑکی بالکل جوان ہوتی ہے، وہ کہتی ہے میں نے یہ بھی کرنا ہے، میں نے وہ بھی کرنا ہے، کام کرنا ہے. اس کو ہر چیز کا پتہ ہے، اس کو ڈریسنگ کیسے کی جاتی ہے، فیشن کیسے کیا جاتا ہے، ایکٹ کیسے کیا جاتا ہے. میں نے کہا نا ہر گھر میں آرٹسٹ پیدا ہو گئے ہیں جب سے ٹک ٹاک سٹارٹ ہوا ہے، ٹھیک ہے. تو اس لیے مشورہ دوں گی کام کریں، کام کرنا چاہیے. میں نے کہا نا عورتوں کو کام کرنا چاہیے، عورتوں کو گھر نہیں بیٹھنا چاہیے، کبھی بھی ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ جب ان میں مشکل حالات آتے ہیں نا تو لوگ ان کا فائدہ اٹھاتے ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے بچیوں کو تو مشورہ دوں گی کام کرنا تو کرو، کھل کے کرو، کام کرو، ٹھیک ہے. لیکن بچنے کی بات جہاں تک آپ کرتے ہیں، دیکھیں نا آپ اپنا سرکل جتنا بڑھانا چاہیں گے بڑھے گا. مطلب مجھے اگر میں یہاں پہ رہ رہی ہوں، مجھے کوئی آفر کرواتا ہے یہ لے لو وہ لے لو، اس کے بعد کوئی اور آتا ہے وہ بھی کرتا ہے، تو میرے اندر جب لالچ پیدا ہوگا نا
وہ آگے بڑھے گا، وہ آگے بڑھتا جائے گا، لوگ فائدہ اٹھائیں گے. اب اس میں کہوں جی کہ بندہ برا تھا، نہ بندہ نہیں برا، نہ میں بری ہوں. میری خواہش ہے ایک چیز کی، لڑکیوں کو آج کل راتوں رات، وہ کہتی ہے رات کو فیلڈ میں ہے، صبح ہمارے پاس گاڑی ہو، 4 دن بعد ہمارے پاس 6 لڑکے ہوں، نوکر ملازم، یہ وہ لٹر پٹر سب کچھ ہو. اس چکر میں وہ کیا کرتی ہیں، ایک سے بھی بات، دوسرے سے بھی بات، تیسرے سے بھی بات، چوتھے سے بھی بات، باتوں کے چکر میں کیا ہوتا ہے کہ وہ فرسٹ مینٹلی طور پہ اپسیٹ ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، پھر لوگ ان کا فائدہ اٹھاتے ہیں، کوئی بلیک میل کرنا شروع کر دیتا ہے، کوئی کیا کرنا شروع کر دیتا ہے. میں اسی لیے میں کسی کو برا نہیں کہوں گی. مجھے 4 سال ہو گئے یا 5 سال ہو گئے، میں نے جب بھی کام کیا، نہ مجھے کسی نے بلیک میل کیا ہے، نہ مجھے کسی نے تنگ کیا ہے. عزت سے کام کیا ہے، پنڈی میں بھی کیا ہے، اپنے لوکل میں بھی، یہاں بھی، آگے پیچھے جہاں بھی گئی ہوں، اچھے طریقے سے کام کیا اور گھر آئی ہوں. ہاں اگر میں اس چیز کو بڑھاتی، میں لالچ رکھتی، میں خود آگے سے بات کو بڑھاوا دیتی، تو پھر شاید ہوتا کہ میں بھی پریشان بیٹھی ہوتی، ٹینشن سارا کچھ ہوتا ہے میرے پاس، لیکن ٹینشن تو ہوتی. اور ناظرین ہم نے جتنی بھی لڑکیوں کو دیکھا، آپ یقین کریں کہ بہت سی لڑکیاں باقاعدہ آئس کا نشہ کرتی ہے. اس کی وجہ بھی یہی ہوتی ہے، کو اتنے لڑکوں میں پھنس جاتی ہے، اتنے لوگوں کے درمیان پھنس جاتی ہے کہ ان کے پاس کوئی دوسرا چارہ نہیں ہوتا. اور دوسری جو اہم بات یہ نہیں کی کہ بچوں کو موقع ملنا چاہیے، اس کی اہم وجہ انہوں نے بتایا، جو وہ بات مجھے بہت زیادہ پسند آئی. وہ یہ کہ انہوں نے بتایا کہ کسی بھی بچی کو، کسی بھی لڑکی کو اپنے آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا چاہیے. کیونکہ اسی دور میں نہ ہسبینڈ پہ، نہ ماں پہ، نہ باپ پہ، نہ والدین پہ، بھائی بہنوں پہ، سب اللہ سلامت رکھے، وہ الگ مسئلہ ہے. لیکن ایک لڑکی کو خود اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہیے. یہ بہت بڑی، مطلب ایک بہت بڑا میسج ہے. اچھا، اس کے علاوہ سیاست میں کوئی دلچسپی ہے کہ نہیں؟ جی سیاسی لوگوں نے تو ہمارا بیڑا گرک کر کے رکھ دیا ہے، لیکن پھر بھی میں نواز شریف صاحب کو ورڈ مطلب مجھے پسند آئے، یعنی لیڈروں میں نواز شریف صاحب پسند ہے. بالکل. اچھا، اس کے علاوہ اللہ کرے ہو جائے اب وزیر اعظم بن جائے تو سب سے پہلا سسٹم آپ کا کیا ہوگا؟ کیوں گھر بندہ کہتا ہے یار اگر میرے پاس آج اتنے پیسے آئے تو سب سے پہلا کام میں یہ کروں گا. تو آپ کے ذہن میں ایسی کون سی مطلب آئیڈیا ہے کہ میں سب سے پہلا یہ کام کروں گا؟ میرے پاس پیسے اگر آ جائیں تو پیسے آ جائے یا وزیر اعظم بن جائے. دیکھیں نا، یہی تو بات ہے، پیسے کی پاور اور کرسی کی پاور ہی ایسی ہوتی ہے، ایک رات میں انسان کے فیصلے بدل جاتے ہیں، سب کچھ بدل جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے میں وزیر اعظم بن جاؤں، ویسے تو یہ تو کیا ہی بات ہے، لیکن پیسے میرے پاس آ جائیں تو میں اپنا گھر لوں گی، گاڑی لوں گی، سارا کچھ اپنا پہلے کر کے اس کے بعد میں لوگوں کو دیکھوں گی. یہ سچ بات ہے. میں کہوں کہ نہیں میں تو بڑی پیسے آ جائیں گے، رات کو اٹھا کے تو میں مسجد بنوا لوں گی، صبح جا کے میں نے غریب لوگوں کے گھر میں راشن ڈلوانا ہے، میں وہ والی بات کروں گی جو سڑکیں بنوانے سے پہلے لوگ کرتے ہیں کہ جی آپ ہمیں ووٹنگ کریں، ہم آپ کی سڑکیں پکی کروا دیں گے، ہم آپ کی نالیاں شالیاں ختم کروا دیں گے. جو ہی ووٹنگ ہوتی ہے، الیکشن ایک رات کے بعد، وہ جب وہ سٹارٹنگ ہوتا ہے ووٹنگ شوٹنگ، یہ وہ دوسرے دن وہ غریب رو رہا ہوتا ہے. اور بس اچھا، یہ راولپنڈی اسلام آباد کے حوالے سے بات کرنی ہے کہ یہاں پر جتنی بھی ایکٹریس ہے یا ایکٹر ہے، یعنی نئے آنے والوں کو تو موقع نہیں دیتے، سب سے بڑی بات. دوسرا ہے کہ یہاں پر ٹانگیں کھینچنے والے بہت زیادہ ہیں، اور خاص کر یہ ہمارے پٹوار میں ہیں بہت زیادہ. تو آپ کے ذہن میں اس بات میں سچائی ہے یا نہیں ہے؟ میں کہتی ہوں ایسی ویسی بالکل سچائی ہے. ٹانگ کھینچنے کی بات کرتے ہیں، میں یہاں پنڈی میں رہ کے میں باہر جا کے کام کرتی ہوں، تو اس سے زیادہ آپ کو کیا مطلب میں بتاؤں، اس سے بڑا ثبوت کیا ہے؟ آپ مجھ سے یہاں بیٹھ کے کوئی بھی ایکٹ کروا لے 2 منٹ میں کر کے دوں گی، مجھے کہیں یہ پرفارم کر دو میں کر دوں گی، مجھے کہیں کچھ بھی کر دو، ایوری تھنگ مجھے آپ کہیں گے میں کر دوں گی، مطلب سارا کچھ کر لوں گی. اس کے باوجود یہاں سے 600 میل دور جا کے مجھے کہیں کام کرنا پڑے. مجھے پنڈی والے کا بیسک پرابلم پتہ کیا ہے؟ پنڈی شوبز کو مانتے بھی نہیں ہیں اور شوبز کرتے بھی ہیں. 2 باتیں کرتے ہیں، یہ شوبز کو برا بھی کہتے ہیں اور شوبز سے پیسے بھی کماتے ہیں. اپنے کام کو جب آپ برا کہیں گے کہ نہیں میرا کام صحیح ہے ہی نہیں، تو اللہ کا برکت کیوں پائے گا؟ کبھی بھی نہیں پائے گا. ٹھیک ہے، آپ یہاں پہ یہ رات کو ڈرامے بھی دیکھتے ہیں، پھر عورتوں کو برا بھی کہتے ہیں، پھر ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانے بھی کھا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اور نئی لڑکیوں کو تو کیا ہی بات ہے، میں نے بڑا ٹائم یہاں اسٹرگل کیا ہے. اس کے علاوہ یہ ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ یہاں پر جو بڑی ہماری راولپنڈی سے ہمارے بھی اچھے لوگ بھی موجود ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن ان کو اس کا وہ صلہ بھی نہیں ملا. ہم آپ کے سامنے تقریباً 2-3 نام لیتے ہیں جو بہت بڑے نام ہیں، جس میں رضوانہ خان میڈم ہے، جس میں حمید بابر صاحب ہے، جس میں شہزاد غفار ہے، شہزاد پپو ہے، یعنی ایسی بہت سے ہم شہناز میڈم ہیں. یہ بڑے بڑے اداکار ہیں، لیکن ان کو وہ صلہ بھی نہیں ملا ابھی تک. یعنی وہی پٹوار پلس میں آرٹس کونسل میں یعنی یہی ڈرامے کرتے ہیں. اور جو اچھا ایک بہت زبردست بات ذہن میں آئی کہ راولپنڈی اسلام آباد میں اکثر ایوارڈ شو ہوتے ہیں،
तो अवार्ड शो में हम क्या देखते हैं, आपने कितना काम किया माशाअल्लाह, रियाल्टो में किया है, मतलब लाहौर हर जगह पे, और जितने हमारे भी बड़े बड़े एक्टर हैं, एक्ट्रेसेस हैं, कितना बड़ा काम किया है। लेकिन जब भी अवार्ड मुंतखब होता है आर्ट्स काउंसिल में, या तो वो पकौड़ों वालों को मिलता है या तो वो बिरयानी वालों को मिलता है। यकीन करे कि नाजरीन, ये दुनिया में एक मिसाल है कि वाहिद रावलपिंडी शहर है जहाँ पर कोई भी अवार्ड शो मुंतखब होता है तो मैंने नहीं देखा कि किसी बड़े एक्ट्रेस को, अगर यहाँ पर हमारे पास हीर मौजूद है, यहाँ पर हमारे पास हमीद बाबर मौजूद है, यहाँ पर हमारे पास रिजवाना खान मैडम मौजूद है, शहजाद पप्पू मौजूद है, यानी शहनाज खान मैडम मौजूद है, लेकिन उसके मुकाबले में एक ऐसे बंदे को अवार्ड मिलते हैं जो, अच्छा एक बंदे को अवार्ड मिला, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि फिर हमारा वो उस्ताद भी है जिसने अवार्ड दिया था, उसको मैंने बोला अच्छा तुमने इस फील्ड में कब कदम रखा? उसने कहा सर जी मैं तो ये क्या नाम है पकौड़ों का ये रेड़ा चलाता हूँ। तो फिर मैंने कहा आपको अवार्ड क्यों दिया गया है? तो उसने कहा कि मैंने अल्लाह के बंदे मैंने 1000 रुपए दिए हैं। तो अगर तो मैं ये जितने भी हमारे बड़े बड़े काबिरीन है उससे मैं दरख्वास्त करता हूँ खुदा के लिए ऐसी वार्डों पे पाबंदी लगा दी जाए। अच्छा ये बताया कि आपको कौन सी अदाकारा पसंद है या अदाकार और अदाकारा और पिंडी इस्लामाबाद की हदूद में? पिंडी इस्लामाबाद की हदूद में सर पहली बात तो आपने खुद कर दी ना कि देखें यहाँ पे वो चीज़ इंसान को उसका बेनिफिट तो मिला ही नहीं है, तो मैं किसका नाम लूँ? पहली बात ये है, मैंने आपको उससे पहले मैंने आपको एक जवाब दिया था, मैंने कहा कि आप शोबिस को मानते नहीं है, करते भी हैं तो मानते नहीं है। अगर मानते होते तो फखरे फुटवार अमीर बाबर साहब का आपने नाम लिया है तो पूरे वर्ल्ड में उनका नाम होता, जैसे इंडिया में अमिताभ का नाम होता है ना, तो इन्होंने इतना काम किया है। यार एक बंदे ने अगर 40 साल एक फील्ड में गुजार दिए हैं तो आप 40 सालों का क्रेडिट ही दे दो ना उसको, ठीक है? जो है वो वहीं लगा हुआ है, आज तक कुछ नहीं कर सके। कराची के आर्टिस्ट को आप देख लें कहाँ से कहाँ, वो इंडिया से भी होके आ जाते हैं, वर्ल्ड टूर भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, क्यों? लोग उनको मानते हैं। वाहिद रावलपिंडी इस्लामाबाद ये ऐसा शहर है, मैं दोबारा से कहूंगी कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में यहाँ पे आप सारी जिंदगी काम करते ही रहे, आप खोता बन जाएं, आपको नहीं 20 सालों बाद भी वही बात है, पकौड़े ला जाएगा, चाल आ जाएगा, उन्होंने दे देंगे, क्यों? वो 1000 रुपए में खत्म हो जाती है वैल्यू उनकी। और दूसरा नाज़रीन, जो हीर ने कराची की बात की, तो कराची में जितने भी अदाकार हैं माशाल्लाह वो बहुत अच्छा काम करते हैं, बहुत अच्छा, लेकिन उनको पजीराई भी मिलती है। यहाँ पर एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस आ जाती है, जब वो शूट से जाते हैं किसी भी लोकेशन से, इनको हाथ में पैसे दे दिए जाते हैं, जी आपके ये पैसे हैं। आप यकीन करें हमने सिर्फ 2-3 प्ले कराची में काम किया है, उधर आपको इतना ज्यादा इज्जत देते हैं, कोल लिफाफे में पैसे को बंद करके आपके सामने पेश करते हैं कि जी ये आप लिफाफा लें। अच्छा जी हम तो हमारा अपना पटवार है, हम रावलपिंडी इस्लामाबाद है, हम की बुराई नहीं करते, लेकिन सिर्फ हम ये कहना चाहते हैं कि यहाँ पर वो इज्जत बिल्कुल नहीं है जो कि एक अदाकार को, एक इतने बड़े पाए के अदाकार को मिलनी चाहिए, एक्ट्रेस को मिलनी चाहिए। यहाँ पर यकीन करें कि बहुत से लोग हैं, बजाते खुद मैंने सबके साथ काम किया, डायरेक्टर की हैसियत से, राइटर की हैसियत से, एक्टिंग की हैसियत से। मुझे अगर सीनियर बंदों में अगर मैं किसी का नाम लूँ तो वह है रिजवाना खान मैडम, यंग लोगों में अगर मैं किसी का नाम लूँ तो वह दीप खान, यानी दीप खान एक ऐसी लड़की है जो कि उसने बहुत ज्यादा काम किया, जितने भी यंग जनरेशन है जो मॉडलिंग के लिहाज से है वो दीप खान ने किया है। अभी हीर को देखे, हीर ने रावलपिंडी इस्लामाबाद की वाहिद वो एक्ट्रेस है जिन्होंने लाहौर में, फैसलाबाद में, बावलपुर में, मुल्तान में, मुझे सारे शहर को नाम अभी नहीं याद नहीं आएगा, लेकिन जहां जहां भी गई है उसने अच्छा काम किया है। और जब ये स्टेज पर आती है आप यकीन करें लोगों में एक खुशी की लहर दौड़ जाती है। अच्छा ये बताएं कि कुछ लोग आपको कहते हैं यार सेक्सी गर्ल, तो ये सेक्सी गर्ल आपको क्यों कहते हैं? आप वैसे आपकी है सेक्सी गर्ल या ऐसा? क्योंकि डांस भी आप माशाल्लाह अच्छा करते हैं, खूबसूरत करते हैं, कोई सेक्स आप इसमें इस्तेमाल नहीं करते? no. या आपकी बातें सेक्सी है, वजह क्या है? ये तो जो क्या नाम जो कहते हैं उनसे पूछना पड़ेगा, लेकिन वो ये जरूरी नहीं होता सेक्सी गर्ल कहना कि मतलब आपको कुछ गलत है। गलत है, नहीं नहीं नहीं, नहीं। वो देखिए आप फिगर भी आपका है, आपके पास बोलचाल है, बात है, अट्रैक्शन है, लड़की खूबसूरत लगती है तो वो एक फिगर बन जाता है, जी सेक्सी लग रही है, मतलब खूबसूरत अट्रैक्ट कर रही है अपने आप को दूसरे की तरफ, ठीक है? तो अल्लाह का शुक्र है मैं काम करती हूँ तो लोग देखते हैं, खुश होते हैं, तो हो सकता है किसी ने क्या ही दिया हो, लेकिन ये कि जरूरी नहीं है कि आप उसको किसी गलत साइड पे लेके जाए मतलब। अच्छा आपको यानी रावलपिंडी में, इस्लामाबाद, ये लाहौर में या फैसलाबाद में कौन सी ऐसा शहर है जो आपको ज्यादा अच्छा लगता है कि नहीं उधर काम करना चाहिए?
या मतलब कोई थिएटर हो या ऐसा जो आपको अच्छा लगता हो कि नहीं उधर अच्छा काम है, या उधर उसके ओनर है या जो भी है अच्छे हैं? थिएटर अच्छा वैसे कोई भी नहीं होता, अच्छा खुद इंसान को करना पड़ता है, लेकिन हाँ काम करने का मजा अगर मुझे आया तो मुझे भावलपुर साइड पे है ना अब्बासिया थिएटर है, वहाँ पे काम करने का बहुत मजा आया है। कि मतलब वहाँ के लोग बहुत ही अच्छे हैं, बहुत ही नाइस पर्सन है, इतने इज्जत एहतराम करते हैं कि आपको क्या बताऊँ। मतलब वो आपके लिए हर किस्म का प्रोटोकॉल करेंगे, लेकिन उनकी आंखों में वो गलाजत नहीं होगी, वो बड़े अच्छे तरीके से बड़ा इज्जत एहतराम। मैं जब भी जाती हूँ अपनी डेट भी करनी होती है, अपनी डेटें भी की हैं, इसके अलावा भी जाती हूँ मैं, तो माशाल्लाह से क्या बात है जी, वहाँ पे रिस्पॉन्स लोगों का वाह वाह होता है। और नाजरीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में सिर्फ हमारी 2 एक्ट्रेसेस हैं जो कि उन्होंने थिएटर में बहुत अहम किरदार अदा किया। इसमें है एक सना, विकी जो सना है, और एक हीर। हालांकि बहुत से लड़के आई लेकिन उसकी पहचान कोई भी नहीं है, न उसको कोई पहचानते हैं, न उसका कोई नाम है। माशाल्लाह सिर्फ ये 2 एक्ट्रेस है हमारे जो स्टेज की दुनिया में, डांसिंग की दुनिया में, एक है सना और एक है हीर। तो हीर बातों का तो बहुत ज्यादा मजा आया, लेकिन एंड में हम सिर्फ ये आपसे मतलब डिस्कस करेंगे कि अगर आपको मतलब हम भी कहें कि यार इंडिया में से कौन सा अदाकार या कौन सी एक्ट्रेस आपको पसंद है पाकिस्तान के अलावा, तो आप किसका नाम लेंगे? मैं माधुरी। माधुरी उसकी फैन भी है? उसकी फैन है? मैं इतनी फैन हूँ, आज से नहीं हूँ, मैं बचपन से, जब शोबिज़ का मुझे भी नहीं पता था, मैं उस वक्त से फैन हूँ, मतलब इतनी ज्यादा, बहुत ज्यादा बिग फैन। तो आप जो हमारे फैन क्यों नहीं बनी? आपकी फैन अब मैं बनूंगी ना, आप काम कर रहे हैं तो मैं आपकी फैन तो हूँ, क्यों नहीं हूँ। लेकिन ये है कि हमारे पिंडी इस्लामाबाद में ना आर्टिस्ट को बहुत अंडर एस्टिमेट करते हैं, अप्रिशिएट नहीं करते। आप देखें कुछ अच्छा काम करके, वैसे मतलब मैं बता रही हूँ, एक बात है कि मैं खाना भी अच्छा बनाती हूँ ना, तो कोई उसमें से भी नुक्स निकालेगा तो मैं डिसाइड हो जाऊंगी, तो अगर उसकी कोई तारीफ कर देगा तो मैं खुश होकर नेक्स्ट टाइम मैं और अच्छा बनाऊंगी। तो आर्टिस्ट तो वैसे ही मरा हुआ होता है, वो वैसे ही बिल्कुल लोगों के हाथों बिका हुआ होता है, तो आप उसको रिस्पॉन्स दोगे, उसको अप्रिशिएट करोगे। यार मैं 20 साल काम करने के बाद भी मुझे कोई 4 लोग नहीं जानेंगे तो मेरे काम करने का क्या फायदा हुआ। दूसरा नाजरीन, जो इन जैसे एक्ट्रेसेस के लिए बहुत ज्यादा मौके हैं, लेकिन हमारे रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल में कुछ इस तरह पाबंदियां हैं। यानी अच्छा काम करता है वकार साहब, माशाल्लाह, उन्होंने फन के लिए बहुत ज्यादा खिदमत दी हैं, बहुत अच्छा काम करते हैं, लेकिन उन्होंने आर्ट्स काउंसिल में इतनी ज्यादा पाबंदियां लगा रखी हैं कि मतलब कुछ ना कुछ आजादी होना चाहिए। हम ये नहीं कहते कि ऐसी आजादी होना चाहिए कि नहीं आप गलत डांस करें, लेकिन कुछ इस तरह गाने पर थोड़ा सा परफॉर्मेंस की इजाजत देनी चाहिए ताकि कोई डांस पे परफॉर्मेंस करे, ताकि लोगों को मजा आए। तो सिर्फ इसी वजह से हमारा थिएटर, हमारा आर्ट्स काउंसिल नाकाम भी हुआ है कि उनमें बहुत ज्यादा पाबंदियां है, नहीं जी ये नहीं करना, वो नहीं करना। तो अगर इसी दौर में जो इंटरनेट की दुनिया है, यानी लोग चांद पे पहुंच चुके हैं, हर बंदे के पास इंटरनेट है, डांस सीखता है, सब कुछ करता है, लेकिन आपने मतलब इसी तरह हाथ भी आर्ट्स काउंसिल में नहीं लगाना, तो इसके बारे में थोड़ी सी नजरसानी करनी चाहिए। क्योंकि जितने भी हमारी पीढ़ी के लोग हैं वो चाहते भी यही है कि थोड़ी सी ये जो सख्ती है आर्ट्स काउंसिल में ये कम होनी चाहिए। हीर मैडम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने हमें टाइम दिया, और इंशाअल्लाह हम आपके लिए दुआ गो हैं, आपके घर के लिए दुआ गो हैं, आपके लिए दुआ गो हैं कि इसी तरह आप काम करते रहे और आप कामयाब हों। थैंक यू सो मच, सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आज हमने रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पाकिस्तान, लाहौर, मतलब सारे जितनी भी थिएटर है उसकी जान हीर से आपसे बात करवाई, और हमें बहुत ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि हीर एक सच्ची लड़की है, जो भी उसकी ज़हन में होता है, दिल में होता है, वो डायरेक्ट बयान कर देता है। आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। जहां भी रहे खुश रहे, आबाद रहे। अल्लाह हाफिज।